आज का दिन कैसा गुजरेगा। बुर्ज जद्दी। आज आपको सबसे अहम एहतियात ये करनी होगी कि अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद के साथ बातचीत करते वक्त अपने लहजे और अल्फाज के इस्तेमाल में अपने आप पर काबू रखें। किसी किस्म की बदतमीज़ी या जज्बातियत से काम ना लें। आज आपको हादसाती सूरत हाल का सामना हो सकता है। खासकर ये मौका उन अफराद के सामने आ सकता है जो गाड़ी चलाएंगे या उन्हें गाड़ी चलाना पड़ेगी। मुमकिन हो तो ड्राइविंग से एहतजाज करें और अपने माली हालात की जानिब तवज्जो दें, मगर किसी तरह के अंदेशों या शक्क शुबहात को सर पर हावी ना करें। अपने ज़ाती मामलात में पैदा होने वाली उलझन को पुरखुलूस मशावरत और किसी के प्यार भरे जज्बात के साथ हल करने की कोशिश करें। बुर्ज दिलव। आज अपनी माली दुश्वारियों का सामना उम्मीद और हौसले के साथ करने की वजह से अपने मामलात को ठीक कर पाएंगे। इसके अलावा अपने मोहब्बत भरे मामलात को समेटना और जहरी उलझनों को सुलझाना भी आपकी मसरूफियात का हिस्सा होगा, जबकि अपने शरीके कार की बातों और मुशावरत पर अमल करके अपने कारोबारी हालात को मज़ीद बेहतर बना सकेंगे। आपके लिए किसी भी किस्म के ख़तरात मोल लेना मुनासिब ना होगा और ना ही गाड़ी चलाने की कोशिश करें, क्योंकि आपका हादसा हो सकता है और ये भी मुमकिन है कि आपके अंजाम दिए गए अमली अमूर के नताइज आपकी तवक्कुआत के बिल्कुल बरक्स बरामद हो सके। आप आज जो भी करें मुकम्मल एहतियात से करें। बुर्ज हूत। अपनी मौजूदा सरगर्मियों की वजह से थकावट का एहसास हावी होने से आपके लिए अपने मामलात को अंजाम देना मुश्किल साबित होगा, जिससे आप में मौजूद बेचैनी और इज़्तिराबी कैफियत तलखी पैदा करने का बायस भी बन सकती है। आज आपको ऐसे अमूर की अदायगी से गुरेज करना चाहिए जिनकी वजह से आपको अपनी तवज्जो कुछ ख़ास मामलात पर मरकूज रखनी होगी। अपने मौजूदा ज़हनी इंतशार और अंदरूनी खौफ की एहसासाती दुनिया में से अपने आप को बाहर निकालने के लिए अपने प्यार भरे रिश्तों की जानिब अपनी तवज्जो मबज़ूल करने की कोशिश करें। अगर अपनी किसी कोताही या लापरवाही की वजह से किसी बुज़ुर्ग से डांट पड़े तो महाज़राई और तलखी का लहजा इख्तियार मत करें। बुर्ज हमल। आज सुबह से ही आपको अपनी जज्बातियत, बेचैनी और इज़्तिराब पर काबू पाना मुश्किल होगा। अपने बाहमी मामलात को हल करते वक्त गर्म मिजाजी और तलखी से काम ना लें, वरना लड़ाई के लिए तैयार रहें। अपने मामलात को अंजाम देते वक्त मुनासिब और मुतमईन अंदाज इख्तियार करें। किसी तरह की जल्दबाजी से काम ना लें और ना ही तसव्वुराती दुनिया को अपने अमली अमूर पर हावी होने दें। गाड़ी चलाते हुए होशियार रहें ताकि किसी भी किस्म के हादसे से अपने आप को बचा सकें। अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद के ज़ाती मामलात में दखल अंदाजी ना करें, वरना किसी भी किस्म की पेचीदा सूरत हाल जन्म ले सकती है जिसके असरात देर तक आपके साथ रहेंगे। बुर्ज सौर। आपको अपने तयशुदा शेड्यूल में पैदा होने वाली गैर मुतवक्को तब्दीलियों की वजह से सख्त गुस्सा आ सकता है, जबकि आपकी इज़्तिराबी कैफियत की वजह से बहुत से मामलात में बेचैनी और इंतहाई बेजारी का सामना करना होगा। अपने इज़्तिराब पर काबू पाकर बाकी मामलात को सुलझा सकेंगे, लेकिन इसके लिए भी पहले हालात को गहराई से समझना ज़रूरी होगा। इसके बाद ही किसी किस्म के अमली कदम उठाना मुमकिन हो सकेगा। आज कोई ऐसा काम ना करें जिसकी वजह से आपके मौजूदा ताल्लुकात ख़राब हो जाएं। अपने साथ काम करने वालों और अपने सीनियर्स की जानिब से रवा रखे जाने वाले सलूक की वजह से गुस्से में ना आए, बल्कि अपने अहदाफ पर नज़र रखते हुए अमली इक़दामात तरतीब देने की कोशिश करें। बुर्ज जोज़ा। आज आप में जल्दबाजी और उजलत पसंदी के जज्बात पैदा होने से आप एक ही वक्त में बहुत से काम एक साथ शुरू कर सकते हैं या उन्हें अंजाम देने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन मुनासिब तवज्जो या इर्तिकाज़ ना होने की वजह से आपके लिए किसी भी काम को मुकम्मल करना मुमकिन ना होगा। आपकी जज्बातियत या हालात से कट कर फैसले करने की वजह से आपको नाकामी हो सकती है। अपने पेशा वराना मामलात में मोहतात रहकर फैसले करें, मगर हक़ाइक़ को लाजमी मद्देनज़र रखें। अपने अहम अमूर की अंजामदही में लापरवाही या सुस्ती की वजह से नुकसान का सामना हो सकता है। पुराने मामलात को जल्द अज जल्द मुकम्मल कर लें या जान छुड़ाने की कोशिश बेहतर साबित ना होगी। बुर्ज सरतान। आज आप में सितारों के असरात के तहत बदतमीज़ी और बेजारी के जज्बात पैदा हो सकते हैं, जिससे निपटने के बजाय अपने इर्द गिर्द के अफराद से फजूल बहस व तकरार शुरू कर सकते हैं। इन हालात में अपनी अमली सरगर्मियों को रोकने और मुकम्मल तवज्जो अपने खुलूस भरे रिश्तों
اور اپنے اہل خانہ پر مرکوز کرنے کی کوشش کریں۔ اپنے پیاروں کے ساتھ حاصل کرنے میں کامیابی ہو سکے گی، کیونکہ اس کے بغیر نہ تو آپ کے جاری منصوبے مکمل ہو سکیں گے اور نہ ہی آپ کو سکون مل سکے گا۔ اپنے شریک حیات کے ساتھ باہم مشاورت کر کے اپنے مالی حالات میں پیدا ہونے والے مسائل اور الجھاؤ کو دور کرنے کی کوشش کامیاب بنا سکیں گے۔ برج اسد، آج آپ کو اپنے تمام معاملات کی الزام دہی میں اپنے وجدان پر بھروسہ کرنا ہوگا تاکہ حاصل ہونے والے نتائج سے اپنے آپ کو مزید بہتری کی جانب لے جا سکے۔ آپ آج جو بھی کریں مکمل احتیاط اور سکون سے کریں، خاص کر اپنے گھریلو امور میں خاص توجہ دیں۔ آپ کو کسی قسم کی صحت کی مشکل کا سامنا ہو سکتا ہے جسے انتہائی سمجھداری سے سلجھانا ہوگا، ورنہ حالات کی وجہ سے تکلیف کی شدت میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ اپنے آپ کو اپنی موجودہ سرگرمیوں سے دور لے جانے کی کوشش ضرور کریں تاکہ اپنی پیار بھری زندگی کے لیے وقت نکال پائیں اور اپنے آرام کے لیے بھی طے شدہ شیڈول یا اپنے ڈاکٹر کی ہدایات پر عمل کر سکیں۔ برج سنبلہ، آج ستاروں کے موجودہ اثرات کی وجہ سے آپ بہت جوشیلے اور کچھ نہ کچھ کرنے کے لیے بےتاب نظر آئیں گے۔ اگر آپ نے اپنی جذباتیت پر قابو پا لیا تو یقینی طور پر کامیاب ٹھہریں گے۔ اپنی محنت اور قدرت کی مہربانیوں کی وجہ سے دوپہر کے بعد مناسب اور معقول رقم کا حصول ممکن ہو سکے گا۔ اپنی محنت کا صلہ بھی مل سکے گا، جبکہ اپنی پیشہ ورانہ کامیابیوں سے استفادہ کر کے اپنے آپ کو مطمئن اور پرسکون بھی بنا سکیں گے۔ آپ کی پرانی محنت اور قربانیوں کا نتیجہ بہت سے دوسرے افراد کو آپ کا گرویدہ بنا سکے گا، لیکن پیار محبت کی غلط فہمی میں مبتلا ہو کر اپنی شخصی آزادی کو داؤ پر مت لگائیں اور نہ ہی کوئی حتمی فیصلہ کریں۔ برج میزان، آج آپ کو اپنی صحت کے مسائل سے نبرد آزما ہونے کی نہ صرف ضرورت پیش آئے گی بلکہ آپ کے جذبات طیش یا غصے میں قابو سے باہر ہو سکتے ہیں اور آپ کے قریبی افراد ان جذبات کا نشانہ بھی بن سکتے ہیں۔ اپنے آپ پر قابو پائیں اور پرسکون رہ کر آہستہ روی سے اپنے امور کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں۔ اپنی کاروباری ساکھ کو بہترین بنانے اور مالی مفادات حاصل کرنے کے لیے ان معاملات کو انتہائی توجہ اور دلچسپی سے انجام دینے کی کوشش کریں۔ اپنے اہم کاروباری فیصلوں کو حتمی شکل دینے اور حالات سے فائدہ اٹھانے کے لیے وقتی اور فوری نوعیت کے منصوبوں کو عملی شکل دے سکیں گے۔ برج اکرم، آج اپنے کسی شریک کار کی وجہ سے آپ کو ذہنی تناؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور انہی حالات میں اپنے پیشہ ورانہ امور کو انجام دینا مجبوری بن سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ دونوں کی متضاد آراء کی وجہ سے کسی بڑی سرمایہ کاری کا منصوبہ التوا کا شکار ہو جائے۔ آپ کو اپنی جوشیلی طبیعت پر قابو پانا ہوگا تاکہ کسی بھی قسم کے لڑائی جھگڑے یا تلخی سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔ اپنے پرانے مناسب، خاص کر ایسے تعلقات جن کی بنیاد پیار محبت کے جذبات تھے، انہیں دوبارہ سے زندہ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ ان بہترین لمحات اور کیفیات کی وجہ سے آپ کو اپنی تلخی کم کرنے اور خود کو مثبت سوچوں کے ساتھ متحرک کرنے کا موقع مل سکے گا۔ برج قوس، آج آپ کو بہت سی نئی ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھانا پڑے گا، مگر ان سے اجتناب کر کے اپنی توانائی کو نہ صرف بچا سکیں گے بلکہ اپنا موڈ بھی بحال کر پائیں گے۔ ان باتوں کو سطحی طور پر نہ لیں بلکہ اپنے حالات کو گہرائی سے سمجھ کر ہی حتمی فیصلے کریں۔ اپنے آپ کو محتاط رکھنے کی کوشش کرنی ضروری ہوگی تاکہ کسی بھی قسم کی حادثاتی صورتحال سے محفوظ رہ سکیں۔ آج اپنے آپ کو پرسکون رکھیں اور اطمینان سے حالات کا جائزہ لیں، مگر اپنے عملی کاموں کو اپنے سینئرز افراد کی مشاورت کے بغیر شروع نہ کریں۔ آپ میں یقینی طور پر بہت سی خوبیاں پنہاں ہیں، لیکن آپ کی بروقت اقدامات کرنے کی صلاحیت موجودہ ستاروں کے اثرات کی وجہ سے مناسب انداز میں کارگر نہیں ہوگی۔